अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के खिलाफ जंग जीत चुके हैं। इनके 58 बहरी जहाज, एयरफोर्स, दफाई आलात सब तबाह कर दिए। उसके बावजूद जल्दी नहीं निकलना चाहते। हमें ये काम मुकम्मल करना होगा। हम अमेरिका और दुनिया को लाहक खतरे को खत्म करेंगे। हम अपना काम मुकम्मल करने तक नहीं छोड़ेंगे। अमरीकी सदर का कहना था, अमेरिका तेल की आलमी तरसील के लिए काम कर रहा है। IEA ने 400 मिलियन बैरल तेल रिलीज करने पर इत्तेफाक किया है, जिसकी वजह से तेल की कीमतें नुमाया तौर पर कम हुई हैं। Well, it's only good if you win. You know, you can only do. And we've won. Let me tell you, we've won. You know, you never like to say too early you won. We won. We won the bet. In the first hour, it was over. We knocked out 58 naval ships. We knocked out their navy. But they also knocked out the mine layers, and we knocked out 31 of them. Over the past 11 days, our military has virtually destroyed Iran. Their air force is gone, totally gone. That took the better part of about 3 hours. They no longer have radar. They don't have anti-aircraft equipment. They don't have anything. Their missiles are down 90%. Their drones are down 85%. We're blowing up the factories where they're made left and right. After midnight hammering, then we left. We figured that'll be the end of them for a while. But they started again. That's why we got to finish it, right? We don't want to go back every 2 years. And oil prices are already coming back down, and it's going to come down. But we're not leaving until that job is finished, and it's going to be very fast. My administration, as you know better than anybody, is also working to keep the oil flowing. It's flowing all over. Earlier today, the International Energy Agency agreed to coordinate the release of a record 400 million barrels of oil from various national petroleum reserves around the world, which will substantially reduce the oil prices as we end this threat to America and this threat to the world. We don't want to leave early, do we? We got to finish the job, right? अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के खिलाफ अमेरिका की जंग में हम बहुत अच्छी सूरत हाल में हैं। आबनाए हुर्मस पर भी भरपूर नजर है। अमेरिका अब फ्री रेंज की तरह ईरान में कार्रवाई कर रहा है। जॉइंट बेस एंड्रयूज पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि अहम ये है कि जंग जीतनी है, जल्द और फैसला कुन जीत, ताकि ईरान दोबारा अपनी फौजी और बुनियादी ढांचे की सलाहियतें हासिल ना कर सके। सदर ट्रंप ने मजीद कहा कि अगरचे वो तेहरान या दीगर इलाकों के बुनियादी ढांचे को तबाह कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से मुल्क की दोबारा तामीर तकरीबन नामुमकिन हो जाएगी, लिहाजा वो फिलहाल ऐसा नहीं करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पड़ोसी ममालिक पर ईरान के हमलों के खिलाफ मज़म्मती करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद को 135 ममालिक की हिमायत हासिल थी। करारदाद के हक़ में 13 अरकान ने वोट दिया। रूस और चीन ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। करारदाद के मुताबिक ईरान के हमले आलमी अमन के लिए खतरा हैं। करारदाद में खलीज फारस में आलमी जहाज रानी को खतरे में डालने की मज़म्मत की गई। करारदाद बहरीन ने खलीजी ममालिक और उर्दन की हिमायत से पेश की है। पाकिस्तान ने करारदाद के हक़ में वोट दिया। बहरीन के मंदूब ने कहा, करारदाद का मंजूर होना ये जाहिर करता है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ईरान के हमलों को नाकाबिल क़बूल और बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार देती है। अमरीकी मंदूब ने कहा, ईरान की जानिब से पड़ोसी ममालिक को यरगमाल बनाने की पॉलिसी नाकाम हो गई। ईरानी रजीम एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकती। रूसी मंदूब बोले, मशरिक़ वसत में मौजूदा सूरत हाल पर अफसोस है। किसी मुल्क की शहरी आबादी पर हमला नाकाबिल कबूल है। उन्होंने इसराइल और अमेरिका की ईरान पर जारियत नामुनासिब करार दी। चीनी मंदूब ने कहा, मशरिक़ वसत में सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले फौरी बंद किए जाएं। ये जंग होनी ही नहीं चाहिए थी। फौरी तौर पर फौजी कार्रवाइयां बंद की जाएं। तनाज़े का हल मुज़ाकरात से ही मुमकिन है। सलामती कौंसिल में करारदाद पर ईरान का सख्त रद्द-ए-अमल। ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने कहा कि कौंसिल में सियासी मफादात को UN चार्टर पर फौकियत दी गई। करारदाद ईरान के खिलाफ वाज़ेह नाइंसाफ़ी है। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर जाहिरियत की है। ईरानी मंदूब ने कहा कि करारदाद ज़मीनी हक़ाइक़ को मस्ख़ कर रही है। मौजूदा बहरान के असल वजूहात को नज़रअंदाज किया गया। सलामती कौंसिल में जंगबंदी के लिए रूस की जानिब से पेश करदा करारदाद मुस्तरद हो गई। रूसी करारदाद में मशरिक़ वसत में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया गया था। शहरियों और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों की मज़म्मत की गई। बहरान का हल मुज़ाकरात और सफारतकारी से निकालने का मुतालबा किया गया था।
قرارداد کو مطلوبہ 9 ووٹ حاصل نہ ہو سکے۔ ووٹنگ کے بعد اقوام متحدہ میں روس کے سفیر نے کہا سلامتی کونسل نے جنگ فوری روکنے کا واضح مطالبہ مسترد کر دیا ہے۔ بعض ممالک کے امن و بین الاقوامی قانون سے متعلق دعوے محض خالی نعرے ہیں۔ امریکی صدر کے دعووں کے باوجود عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم نہ ہوئیں۔ IAEA نے 400 ملین بیرل تیل ریلیز کرنے کا اعلان کیا تھا۔ امریکی کروڈ آئل 93.18 ڈالر فی بیرل پر ٹریڈ ہو رہا ہے، جبکہ برطانوی کروڈ آئل کی قیمت 98 ڈالر سے اوپر چلی گئی ہے۔ تیل کی فی بیرل قیمت 200 ڈالر تک پہنچنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ایران کی پالیسی اب پیر در پہ حملے ہوگی۔ اپنا ہرمز میں آنے والا ہر جہاز ٹینکر ہمارا جائز ہدف تصور ہوگا۔ پاسداران انقلاب نے دھمکی دے دی، کہا تیل کے ایک قطرے کو بھی گزرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایران نے گوگل، ایمیزون اور مائکروسافٹ سمیت کئی امریکی ٹیکنالوجی کمپنیوں کو بھی جائز ہدف قرار دے دیا۔ دفاتر اور ڈیٹا سینٹرز کی فہرست جاری کر دی، کہا دشمن کے ٹیکنالوجی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایران کے اسرائیل پر جوابی حملے، حزب اللہ کے ساتھ مل کر سینکڑوں راکٹ داغ دیے۔ تل ابیب سمیت پوری صہیونی ریاست میں سائرن بج اٹھے۔ آئرن ڈوم ایرانی میزائل روکنے میں ناکام، صہیونی شہروں میں بھگدڑ مچ گئی۔ مشرق وسطی پر بھی حملے جاری، عراق کے قریب سمندر میں 2 غیر ملکی آئل ٹینکر پر حملہ، آگ بھڑک اٹھی، عملے کا ایک رکن ہلاک، 25 کو بچا لیا گیا۔ حکام کے مطابق ریسکیو ٹیمیں آگ پر قابو پانے کی کوشش میں مصروف۔ گزشتہ روز بھی 3 جہازوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سعودی عرب کا 3 بیلسٹک میزائل اور 18 ڈرونز گرانے کا دعویٰ۔ عراق اور بحرین میں بھی امریکی اہداف پر ڈرونز حملے، قطر نے بھی 2 بیلسٹک میزائل تباہ کیے۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری۔ تازہ حملوں میں پاسداران انقلاب کے کرنل سید ابراہیم سمیت مزید 9 افراد جاں بحق۔ تہران کے مختلف علاقوں میں انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا گیا۔ مہر آباد ایئرپورٹ کے قریب زوردار دھماکے سنے گئے۔ لبنان پر بھی اسرائیل کی جارحیت جاری ہے۔ بیروت میں خوفناک حملے، 8 شہری شہید ہوئے، 17 زخمی ہو گئے۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق علاقے میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ زخمیوں اور شہداء کی تعداد بڑھنے کا خدشہ۔ ایران میں بچیوں کے اسکول پر حملے کا ذمہ دار امریکہ نکلا۔ امریکی فوجی تحقیقات میں بڑا انکشاف، امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز حقائق منظر عام پر لے آیا۔ اخبار کے مطابق میناب میں اسکول پر حملہ ہدف کے تعین کی غلطی تھی۔ میزائل حملے کے لیے پرانے ڈیٹا کا استعمال کیا گیا جو غلطی کا باعث بنا۔ ایران کے اسکول پر حملے کا ذمہ دار امریکہ، فوجی تحقیقات میں بڑا انکشاف، نیو یارک ٹائمز حقائق منظر عام پر لے آیا۔ امریکی اخبار کے مطابق میناب اسکول پر حملہ ہدف کے تعین کی غلطی تھی۔ میزائل حملے کے لیے پرانے ڈیٹا کا استعمال کیا گیا۔ امریکی فوجی حکام کا کہنا ہے تحقیقات ابتدائی مراحل میں ہیں، پرانے ڈیٹا کو ڈبل چیک کیوں نہیں کیا گیا؟ اس اہم سوال سمیت کئی سوالات کے جوابات سامنے نہیں آئے۔